औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को मैं अपने चैनल दीन दुनिया में दोबारा से खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी लास्ट वीडियो बहुत पसंद आई होगी। आज मैं एक नए वजीफ़ा नई टॉपिक के साथ दोबारा हाजिर हुई। आज का हमारा वजीफ़ा है फजर की नमाज के बाद एक छोटी सी सूरत पढ़ने से घर में रोज़ी रिज़्क़ का ढेर लग जाएगा। एक छोटी सी सूरत है फजर की नमाज के बाद आपने पढ़नी है। तो वीडियो की जाने पढ़ने से पहले जो नए व्यूअर्स हैं, जो मेरे चैनल पर नए आए हैं, उनसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जिन्होंने मेरी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं है, मेरी वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स करके अपनी राय से आगाज़ ज़रूर किया कीजिए। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी नफल की अदायगी के लिए इतनी जल्दी करते नहीं देखा जितनी जल्दी आप नमाज फजर से पहले 2 रकातों के लिए करते थे। जल्दी पढ़ते नहीं थे बल्कि उसकी अदायगी के लिए बहुत जल्दी उठते थे, उसकी अदायगी के लिए जल्दी करते थे। हज़रत आयशा ने फरमाया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुलुए फजर के वक्त 2 रकात नमाज पढ़ना, यानी कि इनकी शान के बारे में बताया। 2 रकात नमाज पढ़ना सब नमाजों से मेरे नज़दीक अफजल तरीन है। आपने फरमाया जो आदमी फजर और इशा की नमाज में आ सकता है तो उस पर लाजिम है कि वो आए, अगरचे घिसट कर क्यों ना आना पड़े। यानी घुटनों के पल या पीठ के पल, यानी कि वो अगर नहीं चल सकता तो घुटने या पीठ के बल घसीट के आना पड़े तो वो आए, लेकिन आए ज़रूर। क्यों? इसलिए कि जो शख्स फजर की नमाज़ पढ़ता है तो वो शख्स अल्लाह की हिफाजत में आ जाता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने फजर की नमाज़ पढ़ी बस वो अल्लाह के ज़िम्मे में है, अल्लाह की हिफाजत में है, बस वो अल्लाह के ज़िम्मे में है, अल्लाह के ज़िम्मे हो गया। बस अल्लाह तुमसे अपनी हिफाजत के बारे में किसी चीज़ का मुतालबा ना करेगा। यानी जो अल्लाह के ज़िम्मे है उस पर कोई जुल्म ना करे और जुल्म करके अल्लाह के सामने जवाबदेह ना हो, इसलिए कि अल्लाह जिससे पूछेगा, जिससे मुतालबा करेगा, यकीनन वो उसे अपनी गिरफ्त में ले लेगा और लेकर मुंह के बल जहन्नम में फेंकेगा। अस्तगफुरुल्लाह। इससे क्या बात पता चलती है कि जो शख्स फजर की नमाज की हिफाजत करता है वो अल्लाह के करीब हो जाता है, अल्लाह की हिफाजत में हो जाता है। किसी को हक नहीं कि वो उस पर जुल्म और ज़्यादती करे। जो उस शख्स पर ज़्यादती करेगा जो नमाज फजर पढ़ता है तो वो दरअसल उस ज़िम्मे में ख़यानत कर रहा है जिसको अल्लाह ताला ने अपने ज़िम्मे में लिया। और फिर क़यामत के दिन अल्लाह ताला ऐसे शख्स को पकड़ेगा। यानी फजर नमाज पढ़ने वाले की इज़्ज़त एहतराम लाजमी है, क्योंकि सिर्फ मोमिन ही इसकी पाबंदी करता है। बहुत सारे लोगों के लिए फजर की नमाज बहुत भारी होती है, वो एक ख़ास वक्त से पहले नहीं उठते। कुछ लोग की अक्सरियत क़ज़ा हो जाती है, जो देर से उठते हैं और सुबह उठ नहीं पाते, तो उनकी हिफाजत अल्लाह के ज़िम्मे पे नहीं है। तो इसलिए बहुत ही फ़िक्रमंद रहना चाहिए कि फजर की नमाज कहीं क़ज़ा ना हो। इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि बाकी क़ज़ा हो जाएं। बाकी में तो हम जाग ही रहते हैं, हम किसी वक्त भी नमाज को अदा कर सकते हैं। नमाज फजर का अदा करना, अपने वक्त पर उठना बहुत ही लाजिम है। फजर की चौकी ज़िम्मेदारी होती है उठने की, और फिर वक्त पर उठने की, और फिर मस्जिद में जाने की, इसलिए इसकी हिफाजत बहुत ही ज़रूरी है। और फजर नमाज पढ़ने वाला शाम तक अल्लाह के ज़िम्मे होता है। इसमें एक वाक़या आता है हदीस शरीफ की किताबों में। सालिम बिन अब्दुल्ला बिन उमर इब्न उमर के क्या लगे बेटे और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हा के पोते, ये हज्जाज के पास बैठे हुए थे। हज्जाज के बारे में तो सब ही जानते हैं। और हज्जाज ने उनको कहा कि उठो और फलां बंदे की गर्दन मार दो। तो सालिम ने तलवार उठा ली। उनको तो हुक्म था मारने का। उन्होंने उस आदमी को पकड़ा और महल की जानिब चल दिया। तो उनके वालिद इब्न उमर ने उनको देख लिया जब वो उस आदमी को लेकर बाहर जा रहे थे। तो उन्होंने कहा क्या ये वाकई इस तरह करने जा रहा है? उन्होंने 2-3 दफ़ा ये बात दोहराई। फिर बाहर लाकर सालिम से पूछा क्या तुमने फजर की नमाज़ पढ़ी? यानी जिसको मारने का हुक्म था उससे पूछा गया क्या तुमने फजर की नमाज़ पढ़ी? तो उसने जवाब में कहा हाँ।
سالم نے کہا تم جس راستے سے جانا چاہتے ہو چلے جاؤ، اور پھر واپس آئے اور تلوار پھینک دی۔ تو حجاج نے ان سے پوچھا کیا آپ نے ان کی گردن اڑا دی؟ اس پر انہوں نے جواب دیا کہ نہیں۔ حجاج نے سوال کیا کیوں؟ تو سالم نے جواب دیا کہ میں نے اپنے والد کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے فجر کی نماز ادا کی وہ اللہ کی حفاظت میں ہے یہاں تک کہ شام ہو جائے۔ تو ان کے والد نے ان سے کہا کہ سمجھدار رہو، میں نے تمہارا نام اسی لیے سالم رکھا کہ تم سلامت رہو، یعنی اللہ کے ذمے کے اندر خیانت نہ کرو۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انسان سے بڑے بڑے حادثے، بڑی بڑی مصیبتیں تو ٹل جاتی ہیں جب وہ فجر کی نماز کی حفاظت کرتا ہے۔ تب جو شخص فجر اور عشاء کی نماز، یہ دونوں نمازیں پڑھے گا، وہ جنت میں انشاءاللہ داخل ہوگا۔ ایک اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ جس نے یہ دو نمازیں پڑھی، ایک سورج طلوع ہونے سے پہلے اور ایک سورج غروب ہونے سے پہلے، تو وہ سیدھا جنت میں جائے گا۔ یعنی کہ نماز فجر اور نماز عصر کا بیان کیا گیا، اور پھر فرمایا کہ ان نمازوں میں سستی نہ کرو اگر تم اللہ تعالیٰ کا دیدار کرنا چاہتے ہو، تو اس طرح کہ جس طرح کہ تم 14ویں کے چاند کو دیکھتے ہو، اور پھر تمہیں دھکم پیل کا کبھی واسطہ نہیں پڑے گا۔ جو ان نمازوں کی حفاظت کرتا ہے وہ اللہ کے دیدار کے قابل ہوگا۔ سبحان اللہ۔ اور پھر بعض لوگ رات قیام کرتے رہتے ہیں اور آخر میں سو جاتے ہیں، فجر قضا کر دیتے ہیں۔ کیا ہے کہ تہجد کے لیے اٹھے تھے، فجر کی نماز کے لیے آنکھ ہی نہیں کھلی۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں صبح کی نماز باجماعت پڑھوں، یہ مجھے اس سے زیادہ محبوب ہے کہ میں ساری رات قیام کروں۔ ساری رات کے نوافل سے زیادہ محبوب ہے کہ میں فجر کی نماز پڑھوں۔ ہاں، منافق پر فجر کی نماز بھاری ہوتی ہے، تو منافقت سے نکلنے کے لیے، نفاق سے نکلنے کے لیے اس نماز کی پابندی ضروری ہے۔ ایک روز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبح کی نماز پڑھائی، اس کے بعد فرمایا کیا فلاں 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 حاضر ہے؟ لوگوں نے کہا نہیں۔ آپ نے پوچھا کیا فلاں آیا ہے؟ لوگوں نے کہا نہیں۔ آپ نے فرمایا بلا شبہ یہ دو نمازیں منافقوں پر سب سے بھاری ہیں، سب نمازوں سے زیادہ بھاری ہیں، سب نمازوں سے زیادہ بھاری ہیں، یعنی کہ فجر اور عشاء۔ اور اگر تمہیں معلوم ہو کہ ان میں کیا اجر و ثواب ہے تو تم ان میں ضرور آؤ گے، تمہیں کمر یا گھٹنوں کے بل ہی کیوں نہ آنا پڑے۔ اس لیے خود اور اپنے بچوں، اپنے بیوی بچوں، اپنے والدین، اپنے بزرگوں کو، سب کو صبح کی، عشاء کی نماز کی خاص کر تلقین کریں کہ وہ ان نمازوں کا خاص اہتمام کریں۔ دن کو اور عصر کو، یعنی کہ ظہر اور عصر کی اذان تو ہم سن بھی لیتے ہیں، کسی کو دیکھا دیکھی ہم پڑھ بھی لیتے ہیں، لیکن عشاء کی نماز ہم تھکے ہارے ہوتے ہیں، سردی ہوتی ہے، گرمی ہوتی ہے، یا کچھ بھی ہو، صبح سوئے ہوئے ہوتے ہیں، صبح اٹھنا مشکل ہوتا ہے، اس لیے یہ دو نمازیں جتنی مشکل ہیں اتنے ہی ان کا اجر و ثواب ہے۔ تو اللہ ہم سب کو پنج گانہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں دین راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے بچوں کو، ہمارے آل اولاد کو بھی نیکی کی توفیق اور پنج گانہ نماز کا پابند بنائے، اور ہمارے اہل عیال کو بھی اس کا پابند بنائے، نیکی کی توفیق دے، اور ہمارے آبا و اجداد، بزرگ، بچے، چھوٹے بڑے، مومن مسلمان جتنے فوت ہو گئے ہیں